बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में ईद उल फितर का आज दूसरा रोज़ है। पाकिस्तान के अंदर ईद उल फितर की छुट्टियां हैं, लेकिन सियासी मंजरनामे पर तहलका खेज डेवलपमेंट्स हो रही हैं। सियासी मंजरनामे पर पसे पर्दा पर्दे के पीछे शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए तहलका खेज डेवलपमेंट्स हो रही हैं। शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए ईद की छुट्टियां गुजारना मुश्किल है। ईद की छुट्टियां भी शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए हर गुजरते पल के साथ कोई ना कोई बुरी खबर लेकर आ रही हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला आने में अभी 4 दिन बाकी हैं, यानी 27 तारीख को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दोबारा लगना है। आज 23 अप्रैल है। 4 दिन पहले ही शहबाज शरीफ के लिए इंतहाई मुश्किल हो चुका है कि अपनी इत्तेहादी जमातों को साथ रखें। वो सियासी जमातें जिनकी वजह से शहबाज शरीफ वजीर आजम बने, जिनकी वजह से यह हुकूमत कायम है, अब वो इत्तेहादी जमातें शहबाज शरीफ का साथ छोड़ चुकी हैं। नाज़रीन कराम, जिस दिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच ने यह फैसला दिया था कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 90 रोज के अंदर इलेक्शंस होने चाहिए, तब से ये बात मैं कर रहा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी सूरत ये नहीं चाहती कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साथ फड्डा किया जाए। पीपल्स पार्टी किसी सूरत ये नहीं चाहती कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस के खिलाफ मुहिम चलाई जाए। नून लीग की अलबत्ता ये ख्वाहिश थी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साथ फुल टाइम फड्डा किया जाए। पीपल्स पार्टी ने गुज़श्ता 2 हफ्तों के दौरान खुद को इस तमाम तर मामले से अलग रखा और पिछले 2 दिनों के अंदर, यानी ईद उल फितर के पहले दिन और दूसरे दिन, शहबाज शरीफ की हुकूमत के हवाले से बड़ी ही तहलका खेज खबरें शहर इक़्तिदार में गर्दिश कर रही हैं। और इक़्तिदार के ऐवानों में सबसे बड़ी खबर ये गर्दिश कर रही है कि इत्तेहादी हुकूमत टूट चुकी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने शहबाज शरीफ की हुकूमत से अलहदगी इख्तियार कर ली है। नाज़रीन कराम, मैं गुज़श्ता कई दिनों से बार बार अपनी वीडियोस में ये बता रहा था कि जूं जूं इलेक्शंस करीब आएंगे, ये तमाम सियासी जमातें एक दूसरे के खिलाफ इल्ज़ामात लगाती नजर आएंगी। जाहिर है, जिस तरीके से ज़ोर ज़बरदस्ती इनको इकट्ठा किया गया, यह नामुमकिन है कि ये एक प्लेटफॉर्म से इलेक्शंस लड़ें। 14 मई को इलेक्शंस हों, जुलाई में इलेक्शंस हों या अक्टूबर में इलेक्शंस हों, ये तमाम 12-13 सियासी जमातें अगले इलेक्शन में आपको एक दूसरे के खिलाफ बयानात देती नजर आएंगी, एक दूसरे की लीडरशिप को गंदा करती नजर आएंगी, क्योंकि इन सबको बुग़्ज़े इमरान ने इकट्ठा किया हुआ है। अभी ये तमाम जमातें एक दूसरे के खिलाफ बोलेंगी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने खुद को इस तमाम तर इत्तेहाद से अलग कर लिया है। कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं जो मैं आपको बताऊंगा। 2 दिन के अंदर पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में बहुत कुछ हुआ है। पसे पर्दा बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं। अब कल एक इंटरव्यू हामिद मीर ने दिया है नसीम ज़ाहरा को, जो ज़ुबान ज़द आम है, सोशल मीडिया पर डिस्कस किया जा रहा है। हामिद मीर ने नसीम ज़ाहरा को इंटरव्यू देते हुए बताया कि जनरल बाजवा ने कोई 25 सहाफ़ियों को बुलाया था। उस वक़्त इमरान खान वज़ीर आज़म थे, शाह महमूद कुरैशी वज़ीर आला थे, और उस मीटिंग के अंदर जनरल बाजवा ने यह कहा कि हमारी फौज लड़ने के काबिल नहीं है, हमारे पास टैंकों में डालने के लिए डीजल नहीं है, हम भारत के साथ जंग नहीं लड़ सकते, इस वजह से हम कश्मीर पर समझौता करने जा रहे हैं। हामिद मीर, जो खुद को बड़े जय्यद सहाफ़ी समझते हैं, बड़ा चैंपियन सहाफ़ी, पाकिस्तान का बड़ा दिलेर और बहादुर सहाफ़ी, उनकी दिलेरी की इंतहा का इस बात से अंदाज़ा लगाइए कि आज जनरल बाजवा की रिटायरमेंट के 6 महीने बाद 29 नवंबर को जनरल बाजवा रिटायर होते हैं। आज 23 अप्रैल है, तकरीबन 6 महीने बाद हामिद मीर ने इतनी जुर्रत की कि इस इंतहाई अहम इंपॉर्टेंट मामले पर बयान दिया है। जब यह बयान जनरल बाजवा ने हामिद मीर की मौजूदगी में दिया था, तब उनकी बहादुरी और दिलेरी कहाँ चली गई थी? कोई एक प्रोग्राम, एक कॉलम, एक ट्वीट, एक जुमला, एक लफ्ज इस बात पर नहीं कहा कि मुल्क का आर्मी चीफ, इस मुल्क का सिपह सलार कश्मीर को बेचने की बात कर रहा है। हामिद मीर जैसे इन तमाम सहाफ़ियों को मेरी नज़र में डूब के मर जाना चाहिए, जो इस मुलाकात के अंदर मौजूद थे और बाहर आकर किसी ने अपने अपने टॉक शोज में, ट्विटर के जरिए, किसी जगह पर भी, किसी प्लेटफॉर्म पर भी कोई बात नहीं की कि मुल्क का सिपह सलार पाकिस्तान की फौज का 8 लाख फौज का बहादुर आर्मी चीफ क्या सोच रहा है। ये किसी ने जुर्रत नहीं की कि कश्मीर के हवाले से वो ये बात करें।
اپنے اپنے قلم کے ذریعے، اپنی اپنی زبانوں کے ذریعے کشمیریوں کے حق خود ارادیت کے لیے یہ بات نہیں کی۔ میرے خیال میں پاکستان میں صحافی کتنے دلیر ہیں، حامد میر کے اس جملے سے اندازہ ہو جانا چاہیے۔ بہرحال یہ بات کتنی درست ہے کتنی درست نہیں ہے یہ آئی ایس پی آر اس کی تصدیق کرے گی، اور اب آئی ایس پی آر کو ضرور اس معاملے کی تصدیق کرنی چاہیے کہ اگر حامد میر جھوٹ بول رہا ہے تو ان کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے، اور اگر جنرل باجوہ نے یہ بات کی ہے تو ان کے خلاف بھی ضرور ایکشن ہونا چاہیے، کورٹ مارشل ہونا چاہیے۔ بہرحال عمران خان اس حوالے سے کئی گزشتہ مہینوں میں بات کر چکے ہیں۔ اب آتے ہیں اپنی دوسری خبر کی جانب کہ پیپلز پارٹی جو کہ پہلے دن سے نون لیگ کو یہ مشورہ دے رہی تھی کہ کسی صورت بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے ساتھ ہیڈ آن میں نہ جایا جائے، سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کے خلاف پھڈا نہ کیا جائے، نون لیگ کے پاس تو اس کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے۔ اس دن سے جس دن سے سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 رکنی بینچ نے فیصلہ دیا، میں بار بار یہ بات کر رہا تھا کہ پیپلز پارٹی بڑا سیکیور چلے گی۔ میں بار بار یہ کہہ رہا تھا کہ جس شخص کا نام آصف علی زرداری ہے، وہ جسے سیاست کا بے تاج بادشاہ کہتے ہیں، وہ پھونک پھونک کر قدم رکھ رہا ہے، وہ شہباز شریف کو اس جگہ چھوڑ کر آئے گا جہاں سے شہباز شریف کے لیے واپسی کا راستہ نہیں ہوگا، جہاں سے مریم نواز شریف کی واپسی کا راستہ نہیں بچے گا۔ اور آج یہی ہوا ہے، یعنی سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ آنے میں ابھی 4 دن باقی ہیں۔ اس وقت شہباز شریف کی حکومت اور ان کے جو 3-4 وزراء ہیں ان کو لالے پڑے ہوئے ہیں کہ کس طریقے سے اپنی جان بچائی جائے، کس طریقے سے خود پر توہین عدالت بھی نہ لگے اور الیکشنز بھی ملتوی ہو جائیں۔ اور اس امپورٹنٹ معاملے پر پیپلز پارٹی اب ساتھ چھوڑتی جا رہی ہے۔ پیپلز پارٹی کے پہلے 2-3 یا 4 لوگ، جن میں اعتزاز احسن ہے، لطیف کھوسہ ہیں، رضا ربانی ہے، مندو خیل ہیں، یہ 4 لوگ جو ہیں یہ بات کر رہے تھے۔ اب پیپلز پارٹی کے اور لوگوں نے بھی یہ بات کرنا شروع کر دی ہے کہ مسلم لیگ نون کی تو یہ پالیسی ہو سکتی ہے سپریم کورٹ کے ساتھ پھڈا لینا، لیکن حکومت کی یہ پالیسی نہیں ہے، کیونکہ حکومت میں صرف نون لیگ نہیں ہے بلکہ پیپلز پارٹی بھی آتی ہے۔ میں بار بار یہ بات کہتا آیا ہوں کہ پیپلز پارٹی کو اس وقت سب سے زیادہ ٹینشن بلاول بھٹو زرداری کی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری فورن منسٹر ہیں، وزیر خارجہ ہیں۔ اگر یہ پوری کابینہ توہین عدالت کے زمرے میں آتی ہے، توہین عدالت پوری کابینہ پر لگتی ہے، تو نون لیگ تو اپنی اننگز کھیل چکی ہے۔ نون لیگ کو اگلے الیکشن کے اندر اپنے معاملات بھی نظر آ رہے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری جن کے سیاسی کیریئر کا بھی آغاز ہے، ان کے مطابق انہوں نے بڑا لمبا کیریئر لے کر چلنا ہے۔ اس انتہائی اہم معاملے پر اگر ان پر بھی 4-5 یا 6 سال کی توہین عدالت لگ گئی تو ان کا پورا سیاسی کیریئر داؤ پر لگ جائے گا۔ اس وجہ سے میری اطلاع کے مطابق، اسلام آباد کے باخبر صحافیوں کے مطابق، عید کے پہلے اور آج دوسرے دن شہباز شریف کی حکومت کو برملا یہ کہہ دیا گیا ہے، شہباز شریف کو یہ کہہ دیا گیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے کہ 4 دن بعد سپریم کورٹ آف پاکستان جو بھی کیس کی سماعت کرنے جا رہی ہے الیکشن کے معاملے پر، اگر سپریم کورٹ سے پھڈا لینا ہے، اگر سپریم کورٹ کے ججز کے خلاف آپ نے کوئی کام کرنا ہے تو آپ نے بطور سیاسی جماعت کرنا ہے، بطور حکومت نہیں کرنا۔ پیپلز پارٹی خود کو اس تمام تر معاملے سے اب الگ کرتی جا رہی ہے۔ پنجاب میں الیکشن کا بائیکاٹ نون لیگ نے کیا، پیپلز پارٹی نے نہیں کیا۔ پیپلز پارٹی نے اپنی ٹکٹوں کا اعلان کیا، یعنی اس وقت پیپلز پارٹی ایک الگ سڑک پر چل رہی ہے، نون لیگ ایک الگ سڑک پر چل رہی ہے، کیونکہ اب یہ اتحاد ٹوٹنے جا رہا ہے اور جلد آپ کو یہ ٹوٹتا ہوا نظر آئے گا۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔